अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बिलाल कांजू ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैंने बहुत सारे दोस्तों को देखा कि वो कहते हैं जी डीएपी लेने की तो सकत नहीं है, नाइट्रोफास इस्तेमाल नहीं कर सकते, इसकी जगह यूरिया 2 बोरी इस्तेमाल कर लें। फास्फोरस का अपना काम है, यूरिया का अपना काम है। बहरहाल ये ट्रेंड तो मैं नहीं चेंज कर सकता, क्योंकि मैंने ऐसे भी काश्तकार देखे हैं जो महंगाई हो सस्ती हो वो खादों का मतवाजन इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हमारे वो दोस्त जो ये कहते हैं कि हमने 1 बोरी डीएपी डाली तो ये तो ज़मीन खा जाएगी, हम इस दफ़ा पोटाश डालते नहीं हैं। दोस्तों के लिए मेरी आज की ये वीडियो ख़ास है कि भाई आप जैसे तैसे करें, इस्तेमाल कर लें। मैं आपको गारंटी देता हूँ जो आप इसमें से कपास निकालेंगे वो आप सेल कर लेंगे, उससे आपको बचत हो गई। जो बाकी बचेगी ना वो आपको वापस मिल जाएगी। ठीक है, इस बात की मैं गारंटी दे देता हूँ। अब वो कैसे मिल जाएगी, मैं आपके साथ एक रिसर्च का डाटा शेयर करता हूँ। मिसाल के तौर पर जी, कपास का जो हिस्से हैं मुख्तलिफ जड़ें हैं, फिर इसकी छड़ियाँ हैं, पत्ते हैं, खोखड़ियाँ हैं, बिनोला है और रेशा है, ये आपके सामने है। आप इसमें देखें कि इसमें नाइट्रोजन किस हिस्से में कितनी है। यहाँ पर जो छड़ी है इसके अंदर 1.46% नाइट्रोजन है, यानी 146 मन अगर छड़ियाँ हों तो उसमें से 1.5 किलो नाइट्रोजन आपको मिल जाएगी। तो आप अंदाज़ा लगाएं 1 एकड़ में से कितने मन छड़ियाँ निकलेंगी। अच्छा, इसी तरह आप देखें पत्तों में सबसे ज़्यादा जो है वो फास्फोरस और पोटाश है कि 1.19% फास्फोरस पत्तों में है। और इसी तरह अगर पोटाश की बात करें तो 1.80% पोटाश पत्तों में है। यानी मैंने आपको कहना यही है जाके कि आप फुट्टी चुन लेंगे, उसके बाद जो बचता है वो छड़ियाँ हैं, पत्ते हैं, बचे खुचे टिंडे हैं, उसकी जड़ें हैं, सारों को ज़मीन में रोटावेट कर दें। जो आपने कपास बेची वो तो साफ ज़ाहिर है, वो तो जानी है ना आपकी खाद। जो बाकी है वो कहीं नहीं गई, वो आपको वापस मिल जाएगी और आपकी ये इन्वेस्टमेंट महफूज हो जाएगी। इसके अलावा साथ में आपको एक एडिशनल बेनिफिट भी मिलेगा। अच्छा, बहुत सारे दोस्तों को ये समझाने के बावजूद भी असर नहीं पड़ता, क्योंकि जो आंखों से देखा जाता है उस पर लोग ज़्यादा यकीन करते हैं कि वो 2500-3000 का वो 10 किलो का ह्यूमिक एसिड, इस तरह की जो चीज़ें आती हैं ऑर्गेनिक मैटर, वो तो ले लेते हैं, उस पर यकीन होता है। लेकिन 1 एकड़, पूरे 1 एकड़ की छड़ियाँ ज़मीन में दबाने से भी हमें ऑर्गेनिक मैटर बढ़ा सकते हैं, इस पर यकीन नहीं होता, क्योंकि उस पर खर्चा नहीं हो रहा होता। अच्छा, अब मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये एक रिसर्च का डाटा है, कोई मेरी तहकीक नहीं है, मैं तो एक्सटेंशन वर्क करूँ कि इन्होंने ज़मीन से छड़ियाँ काट ली और 2 डेप्थ यानी 0 से 6 इंच और फिर 6 से 12 इंच, इन 2 डेप्थ के ऊपर इन्होंने मिट्टी के सैंपल लिए। तो जो 0 से 6 हम वही डिस्कस कर लेते हैं। इसमें जो इब्तदा में नमियाती मादा था वो था 40, उसके बाद जो है 3 दिन के बाद इन्होंने फिर नोट किया तो 41, फिर 60 दिन के बाद नोट किया तो फिर 41, इसी तरह फिर 90 दिन के बाद नोट किया तो 41। यानी जहाँ से छड़ियाँ काट ली गई तो वहाँ पर नमियाती मादे में कोई इजाफा नहीं हुआ, उसी मिकदार में ही रहा। जबकि नीचे देखें ज़मीन में छड़ियाँ दबा दी गई, तो इसमें जब सैंपल लिया गया तो इब्तदा में इसमें जो नमियाती मादे की मिकदार थी वो थी 52, 3 दिन के बाद यही होगी 68, और ठीक 60 दिन के बाद जैसे जैसे वो छड़ियाँ डिकम्पोज होती जाती हैं तो 76, और 90 दिन यानी 3 महीने में आपको मुकम्मल इसकी डिकम्पोजिशन हो जाती है तो 83। अब जितना नमियाती मादा इसमें बढ़ा, इसको आप बाजार से लेके बढ़ाएं तो आपको 8-10 हज़ार रुपये में जाके पड़ेगा। और छड़ियाँ क्या है आपकी मुफ्त के अंदर, आपकी जो बाकी खाद है, पोटाश है, फास्फोरस है, कुछ नाइट्रोजन है, इसी तरह और जो मिनरल्स हैं वो भी साथ में आपको मिल जाते हैं। नमियाती मादा भी ज़मीन का बढ़ जाता है, ज़मीन की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी बेहतर हो जाती है, ज़मीन के अंदर जो दूसरे केंचुए हैं या दूसरे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको भी ज़िंदा रहने के लिए, जो लाइफ जो है उनकी बका के लिए मटेरियल मिल जाता है, क्योंकि ये वाले भी ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर ही सर्वाइव करते हैं। अब बात करते हैं कि छड़ियाँ दबाने से फास्फोरस पर क्या असर पड़ा। ये भी वही रिसर्च का ही डाटा है कि जहाँ से छड़ियाँ काट ली गई तो उस वक्त इब्तदा में 9.2 थी फास्फोरस, 30 दिन के बाद 9.2 रही, फिर 60 दिन बाद, 90 दिन बाद फास्फोरस की वही मिकदार रही। जबकि जहाँ पर ज़मीन में छड़ियाँ दबाई गई तो वहाँ पर क्या था, इब्तदा में 8.80 थी, यानी फास्फोरस की मिकदार उस वक्त कम थी,
اور مہینے کے بعد 9.17 ہو گئی، اور 60 دن بعد 9.40 ہو گئی، اور 90 دن بعد 9.47 ہوگی۔ جو میں نے آپ کو کہا نا کہ زیادہ فاسفورس پتوں میں موجود ہوتی ہے، تو جیسے جیسے ڈیکمپوزیشن ہوتی گئی تو زمین کے اندر کچھ اور فاسفورس کا ایڈیشن ہو گیا۔ اچھا، اسی طرح پوٹاش کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ تو پوٹاش میں جو ابتدا میں تھی وہ 245 پی پی ایم تھی، 30 دن کے بعد 248 پی پی ایم، اس کے بعد 248، پھر 248۔ جب سے یہ مکئی آئی ہے اور ہم نے انٹینسو کراپنگ شروع کی ہے، فصل پہ فصل فصل پہ فصل، زمین کو ریلیکس نہیں ہونے دیتے، تو اب اتنا سٹیٹس نہیں ہے، ماں سوائے ان زمینوں کے جہاں پر مسلسل نہری پانی لگتا ہے اور یا تھوڑے سے کلراٹھے رقبے ہیں، ان رقبوں میں سالٹ افیکٹڈ سائل میں آپ کو پوٹاش کا لیول ذرا زیادہ ملتا ہے، اویلیبل ہو نہ ہو، لیکن پوٹاش ایکچولی جو ہے وہاں پر لیول وہ ہائی ہوتا ہے۔ اچھا، اب جب چھڑیاں زمین میں دبا دی گئیں تو کیا ہوا کہ ابتدا میں 280 تھی، تو 30 دن کے بعد 299 ہو گئی، 60 دن کے بعد 294 ہو گئی، اور 90 دن میں 299 ہو گئی۔ یعنی آرگینک میٹر بھی بڑا چھڑیاں دبانے سے، پوٹاش کے کنٹینٹس بھی بڑے چھڑیاں دبانے سے، فاسفورس کے کنٹینٹس بھی بڑے چھڑیاں دبانے سے۔ اچھا، اب اس میں آپ تھوڑا سا یہ دیکھ لیتے ہیں کہ کیا پی ایچ پہ بھی اثر پڑتا ہے۔ تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ جو جہاں سے چھڑیاں کاٹ لی گئیں وہاں پر زمین کی پی ایچ تھی 8، اور جہاں چھڑیاں دبا دیں وہاں پر تھی 7.9، وہ 1 پوائنٹ کا فرق پڑ گیا۔ اسی طرح یہاں پر یہ ایک سمری ہے، جہاں سے چھڑیاں کاٹ دی گئیں وہاں پر جو نمیاتی مادہ تھا وہ تھا 0.52، اور جہاں پر دبا دی گئی وہاں پر تھا 1.11، یعنی کہ اچھا خاصا جو ہے وہ ڈیفرنس ہے۔ اب اس میں ایک تھوڑی سی بات آپ اور بھی نوٹ کر لیں کہ جب ہم زمین کی ڈیپتھ میں جاتے ہیں، یعنی جو اوپر والے 6 انچ ہیں وہ چھوڑ کے نیچے 7 سے 12 تک، تو وہاں پر آپ دیکھیں نسبتاً نمیاتی مادہ بھی کم ہوتا ہے، اور اسی طرح وہاں پر پی ایچ اوپر والی سطح سے تھوڑی سی زیادہ آپ کو نظر آ رہی ہے۔ جو اوپر والی جو ہے نا، یہ 15 سینٹی میٹر 20 سینٹی میٹر والی جو لیئر ہے، یہی اسی میں ہی عموماً روٹ زون زیادہ پھیلتا ہے، اور یہی فرٹائل سوائل ہوتی ہے۔ اور ہمارے بہت سارے دوست یہ غلطی کرتے ہیں کہ بننے کے چکر میں نا، بننے سائڈوں سے کاٹنے کے چکر میں اپنے رقبے جو ہیں وہ نیچے کر لیتے ہیں، اوپر والی جو فرٹائل سائل ہوتی ہے وہ اٹھا لیتے ہیں 2-2 فٹ، پھر وہ کئی سال لگ جاتے ہیں رقبے کو دوبارہ اپنی کنڈیشن میں آتے آتے۔ تو یہ غلطی نہ کیا کریں کہ اسی تھوڑا سا ایک حل لگانے کے چکر میں اپنی اوپر والی جو فرٹائل سائل ہے وہ وہاں سے اٹھا کے مختلف قسم کی جو کالونیاں بن رہی ہوتی ہیں، روڈ بن رہی ہوتی ہے، وہاں پھینکوا دیتے ہیں۔ یہ بحث کی ہے، اس کا آخر میں نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہی ہے، سمپل سی بات ہے، میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ مہنگائی تو ہوتی رہتی ہے، حالات اچھے برے آتے رہتے ہیں، لیکن اچھی پیداوار لینے کے لیے اس کے غذائی اجزاء پر کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے، جیسے تیسے کر کے انہیں پورا کرنا چاہیے، اور اس یقین سے پورا کرنا چاہیے کہ اگر آپ زمین کو اس کا حصہ واپس لوٹا دیتے ہیں تو وہ جو آپ نے اس سے پیداوار لی وہ مائنس کر لیں، باقی آپ کی زمین نے آپ کی امانت محفوظ کر لی ہے، وہ آپ کی ضائع نہیں گئی۔ کہ آپ نے اگر فاسفورس ڈالی تھی کاٹن کے اندر 2 بیگ ڈی اے پی کے یا 3 بیگ نائٹروفاس کے، تو اس میں جو استعمال ہوئی باقی آپ کی زمین میں موجود ہے، جو کہ آپ کو ہی ملنی ہے، آپ کی فصل کو ہی ملنی ہے۔ اسی طرح اگر آپ کی زمین میں پوٹاش کی کمی تھی اور آپ نے ایکسٹرا 1 بوری پوٹاش کی بھی ڈال دی، تو جو استعمال ہوگی باقی آپ کو واپس آپ کی زمین کو ہی مل جائے گی۔ یہ بھی آپ کا ایک سمجھ لیں کہ ریزرو ہے، خزانہ ہے، سیونگ اکاؤنٹ ہے۔